डॉक्टर साहिबा, खुदा के लिए मेरी बेटी को देख लें, इससे क्या हुआ है डॉक्टर? इफ़त ने हैरानी से रोती हुई इस औरत को देखा जो अपनी बेटी को थामे खड़ी थी। लड़की ने कॉलेज की वर्दी पहन रखी थी, लेकिन वो अधमरी सी लग रही थी। फिर जैसे इसकी नज़र उन लड़की की वर्दी पे गई तो उन्होंने अपना दिल थाम लिया। इसका पूरा लिबास दागदार था। डॉक्टर साहिबा, मेरी बेटी को क्या हुआ है? इसकी ऐसी हालत क्यों हुई है? मुमताज का दिल सूखे पत्ते की तरह कांप रहा था। डॉक्टर इफ़त ने इनके कंधे पे हाथ रखा। आप परेशान हो, आप बाहर बैठे, मैं इन्हें चेक करती हूँ। और अगर आप ऐसे रोएँगी, चिल्लाएँगी तो आपकी बेटी भी परेशान हो जाएगी। जबकि मरीज़ा की हालत मुझे ठीक नहीं लग रही। उन्होंने फ़ौरन ही नर्स से कहकर उस नाज़ुक सी लड़की को अपने कमरे में स्ट्रेचर पर लिटा दिया था। मुमताज़ ने दोनों हाथों से अपना सर थाम लिया। आखिर क्या हुआ है मेरी तानिया को? ये सोच-सोच के इनकी दिमाग की नसें फट रही थीं। इसके वालिदैन तो बैरून मुल्क में मुकीम थे। यहाँ वो अपने बड़े जेठ और उनके ख़ानदान के साथ रहती थी, वो भी अपनी इकलौती बेटी के साथ। इन्हें ये सोच खाई जा रही थी, अगर तानिया को इस हालत में किसी ने देख लिया होगा तो लोग ना जाने क्या-क्या बातें बनाएँगे। इस मासूम के कॉलेज में खेलों का हफ्ता चल रहा था, लेकिन जब वो वापस आई तो होश में नहीं थी। मुमताज़ बेगम ने फ़ौरन ही इसके वजूद की चारों ओर चादर लपेटी और पलक झपकते ही इसे अस्पताल लेके पहुँच गए। थोड़ी देर बाद डॉक्टर इफ़त ने इन्हें अंदर बुलाया, लेकिन जो बात उसे बताई मुमताज़ के होश उड़ गए। इधर तानिया सर झुकाए बैठी थी, इसकी आंखें आंसुओं से भरी थी और वजूद कमजोरी के बायस काँप रहा था। मुमताज़ हैरानी और डर से डॉक्टर से कहने लगी, ये क्या कह रही हैं आप? ऐसा कैसे हो सकता है? पूरी जिंदगी का मामला है डॉक्टर साहिबा। खुदा के लिए आप कुछ करें। देखिए, जो होना था वो हो गया, अब मैं इसमें कुछ नहीं कर सकती। ये कि सब किस्मत के फैसले। अच्छा होगा अब आप बेटी के सामने ऐसी बात दोबारा ना दोहराएं, इसके दिमाग पर असर होगा। अब जो हुआ है इसे आप भी भूलने की कोशिश करो, अपनी बेटी को भी समझाएं। आगे के हालात थोड़े मुश्किल ज़रूर हो सकते हैं, लेकिन मुश्किलों का हल निकालने वाली ज़ात अल्लाह की है। डॉक्टर इफ़त तो इन्हें समझा रही थी कि लेकिन मुमताज़ और तान्या की खराब हालत थी, वो तो सोच भी नहीं सकती थी कि इसके साथ कुछ ऐसा हो जाएगा। बड़ी मुश्किल से वो अपनी बेटी को घर लाई थी। तान्या तो डॉक्टर की दी हुई दवा की वजह से सो गई थी, लेकिन मुमताज़ पूरी रात सो ना सकी। जवान बेटी का मामला था, इन्हें इतनी आसानी से नींद कैसे आ जाती? दानियल अपने दोस्त नवीद की बहन की मेहंदी की तकरीब में आया था। ख्वाब, हंगामा और रौनक हो रही थी, लेकिन अचानक इसकी नज़र पीले रंग का जोड़ा पहने एक लड़की पे पड़ी। लड़की की आंखें बहुत खूबसूरत थी, लंबे बाल पीठ पर थे और अच्छे से कंधे पे दुपट्टा लिए वो बिल्कुल आखिरी कोने में बैठी थी। दूसरी लड़कियों की तरह हंसी मजाक करने के बजाय वो बिल्कुल खामोश थी। इसके चेहरे पे न जाने क्यों एक गहरी उदासी थी। दानियाल ने इस लड़की को देखा तो देखता ही रह गया। वो इसे बहुत अच्छी लग रही थी। दो दो लड़कियां जबरदस्ती इसका हाथ पकड़े इसे अपने साथ रक्स करने के लिए कह रही थी, लेकिन वो मना कर रही थी। दानियल की नजरें न जाने क्यों बार बार उस लड़की की तरफ उठ रही थी। वो इस बात पे हैरान था कि वो लड़की से बाकी सबसे इतनी मुख्तलिफ क्यों लग रही है। शांत मिजाज वाली बेहद खूबसूरत लड़की, इसने दानियल के दिल की दुनिया में हलचल मचा दी थी। फिर दानियल नवीद से पूछे बगैर नहीं रह सका, यार ये जो पीले जोड़े वाली लड़की है कौन है? पक्का तुम्हारी रिश्तेदार होगी। नवीद ने मुस्कुराते हुए कहा, अच्छा, इसका मतलब ये है कि अब अम्मी अम्मी अब्बू की ख्वाहिश पूरी करने का वक्त आ गया। शुक्र है आखिरकार तुम्हें भी कोई लड़की पसंद तो आई। मैं अभी जाकर अम्मी को ये बात बताता हूँ। जब नवीद ने ये बात शरारत भरे अंदाज में कही तो दानियल ने इसे गुस्से में घूर कर देखा। मैं सिर्फ इस लड़की के बारे में पूछ रहा हूँ कि वो कौन है। अरे ये मेरी कज़न है दानिया, इसके वालिद सऊदी अरब में रहते हैं लेकिन आजकल वापस आ गए हैं। ये मेरे सगे चचा की बेटी है। दानियल कुछ शर्मिंदा सा हो गया कि वो उसकी कज़न के बारे में ही पूछ रहा था। वैसे इसकी कहीं बात पक्की या मंगनी वगैरह भी नहीं हुई है। नवीद ने दानियल को समझाते हुए कहा कि तुम्हारी नीयत साफ है तो इस मामले में आगे कदम बढ़ाने में कोई बुराई नहीं है। नवीद की बात सुनकर दानियल मुस्कुराया। सच तो ये था, इस लड़की को देखते ही इसके इरादे वाकई साफ थे, क्योंकि वो लड़की भीड़ में सबसे अलग और बहुत प्यारी लग रही थी। वो काफी देर तक इसे देखता रहा, तभी शायद तानिया को भी इसकी नजरों का एहसास हो गया, क्योंकि वो अब इधर उधर देखने लगी थी। आखिर औरतों की छठी हंस बहुत तेज होती है। जैसे इसने देखा, दानियल ने फौरन अपनी नजरें हटा ली। अगले दिन बारात की तकरीब में वो सबसे अलग-अलग रही थी। गुलाबी रंग का लिबास पहने वो आसमान से उतरी हुई हूर लग रही थी। दानियल नवीद के साथ शादी हॉल में खड़ा था, जबकि तानिया अपनी अम्मी के साथ खड़ी थी। गुलाबी रंग में तैयार होकर वो बेहद खूबसूरत लग रही थी, लेकिन एक अजीब सी उदासी इसके चेहरे पे छाई हुई थी। आज दानियल अपनी वालदा को भी साथ लेकर आया था, क्योंकि नवीद और उसकी गहरी दोस्ती थी। तभी फौरन वो अपनी माँ के पास गया और उनके कान में सरगोशी करते हुए कहने लगा, अम्मी, वो लड़की है जिसके बारे में मैंने आपको बताया था, जिसने गुलाबी रंग का लिबास पहन रखा है। खतीजा ने फौरन इसकी नजरों का पीछा किया और फिर मुस्कुराने लगी। अरे वाह, लड़की तो बहुत प्यारी है और सबसे बड़ी बात यह है कि तुम्हारे दोस्त की कजन है। मेरा ख्याल है एक बार ये शादी के रस्मात और तकरीबात खत्म हो जाएं, फिर मैं इसके घर रिश्ता लेके जाऊंगी। सच में बहुत प्यारी लड़की है। खतीजा भी बहुत खुश थी, क्योंकि दानियल इनका इकलौता बेटा था।
अपनी माँ की ख्वाहिश पूरी करने के लिए ही वो लंदन से अपना सारा कारोबार समेट कर वापस पाकिस्तान चला आया था। लेकिन खदीजा ने इससे सालों पहले वादा ले लिया था कि भले ही वो लंदन जैसे मुल्क में पढ़ाई कर रहा है, कारोबार कर रहा है और वहाँ रह रहा है, लेकिन शादी से किसी पाकिस्तानी लड़की से ही करनी होगी। वो अभी तक कंवारा था और अब इसे ये नाजुक और खूबसूरत लड़की पसंद आई थी। वो दोनों की जोड़ी बहुत अच्छी रहेगी। खदीजा मुस्कुराते हुए काफी देर तक इस लड़की को देखती रही जो अपनी माँ के साथ खड़ी थी, लेकिन लगातार खामोश थी। इसके चेहरे पे कोई तासुर नहीं था, एक सपाट चेहरा जिसे नजरअंदाज करना नामुमकिन था। अम्मी अम्मी, एक बात पता चली आपको? निमरा फौरन अपनी माँ के पास चली आई। शगुफ्ता ने से घूर के देखा। क्या हुआ अम्मी? चच्ची तानिया को लेकर डॉक्टर के पास गई हैं। आप यकीन नहीं करेंगी, मैंने तानिया की हालत देखी, बहुत खराब हो रही थी। वो अपनी माँ के कान में सरगोशी कर रही थी। इसकी बातें सुन के शगुफ्ता की आंखें फटी की फटी रह गईं। सच कह रही हो तुम? आने दो इस मुमताज को, मैं भी पूछने जाऊंगी। बस तुम एक बार इशारा कर देना कि दोनों माँ बेटी डॉक्टर के पास से आ गई हैं। थोड़ी देर बाद गाड़ी की आवाज आई तो निमरा ने फौरन माँ को इशारा कर दिया। शगुफ्ता ने आओ देखा ना ताओ और देवरानी के घर चली आई। अरे क्या हुआ मुमताज, सब ठीक तो है? तानिया को क्यों डॉक्टर के पास ले गई थी? तानिया, जिसने अपने आप को चादर में लपेट रखा था, बड़ी ताई को देखते ही एकदम कमरे में भागी। लेकिन इनकी तजुर्बाकार आंखों ने साफ देख लिया था कि मामला कुछ उलझा हुआ है। उन्होंने पूछा, सब ठीक ठाक तो है? तुम बड़ी परेशान लग रही हो, ऐसा लग रहा है जैसे काफी रोई हो। अरे हमें भी तो बताओ, अपने ही अपनों के दुख और सुख में काम आते हैं। मुमताज ने घबराते हुए आधा सच और आधा झूठ बोला। कुछ नहीं भाभी, बस तानिया की तबीयत खराब हो गई थी और तो कोई बात नहीं, आप तो जानती हैं लड़कियों के मामला। लेकिन शगुफ्ता ने सुनते ही अपने कानों को हाथ लगाया और कहा, मैंने तुम्हें कितनी बार समझाया था, कितनी दूर वाले कॉलेज में इसका दाखिला मत करवाओ, लेकिन तुम्हें तो अपनी बेटी को शहर के सबसे महंगे कॉलेज में पढ़ाने का शौक था। अब इसका अंजाम भी देख लिया। आखिर हमारी बेटियां भी तो सरकारी कॉलेज में पढ़ रही हैं। लेकिन भाई, तुम्हारे अंदर तो गुरूर है। आखिर तुम्हारे शौहर सऊदी अरब से जो कमा कर भेज रहे हैं। शगुफ्ता की ये कड़वी बात सुनकर मुमताज ने इनकी गलतफहमी दूर करने की कोशिश की और कहा, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ भाभी, आप गलत समझ रही हैं। अरे मैं तो उड़ती चिड़िया के पर गिन लेती हूँ। अपने बच्चे जवान कर लिए तो क्या इतना भी तजुर्बा नहीं है मुझे? आज जिस तरह भागी भागी तो अपनी बेटी को डॉक्टर के पास लेके गई हूँ, मैं ये बात अच्छे से जान गई हूँ। अल्लाह भला करे, पता नहीं इस लड़की का मुस्तकबिल क्या होगा, लेकिन मुझे तो पक्का लग रहा है कोई बहुत बड़ी बात हुई है जो तुम हमसे छुपा रही हो। शगुफ्ता मुंह फटती और साफ साफ बोलने की आदी थी, इसलिए उन्होंने मुमताज को काफी खरी खरी सुना दी। मुमताज ने जवाब दिया, आप गलत समझ रही हैं भाभी, मेरी बेटी ने कुछ भी गलत नहीं किया और ना ही वो कभी ऐसा करेगी। इस पर शगुफ्ता ने पलटकर वार किया। अच्छा, अगर ऐसी बात है तो मुझे ये बताओ कि तुम अपनी बेटी को डॉक्टर के पास क्यों लेकर गई थी और वो मुझे देखते ही डर के अपने कमरे में क्यों भाग गई? शगुफ्ता की ये कड़वी बात सुनकर मुमताज एकदम चुप हो गई। वो इतनी बड़ी और हसास बात इन्हें कैसे बताती? और फिर शगुफ्ता की तो आदत ही थी पूरे खानदान में बातें फैलाने की। शगुफ्ता ने जाते जाते जहर उगलते हुए कहा, देखो भाई, तुम्हारी लड़की की हालत अभी तो ऐसी है कि ये मामला दब जाएगा क्योंकि वो अभी कम उम्र है, लेकिन जब इसकी शादी होगी तब इतनी बड़ी बात को कैसे छुपाओगे? चलो भाई, मैं तो चली। और फैलाओ हुआ हवा में पंख, मगरूर लोगों का ऐसा ही अंजाम होता है। कठोर बातें सुनाकर वो देवरानी के घर से वापस आ गए, लेकिन कुछ ही दिनों में काफी लोगों को पता चल गया कि तान्या के साथ कोई बड़ा हादसा हुआ है, जैसे माँ बेटी छुपा रही हैं। ये बात मुमताज ने कई लोगों के मुंह से सुनी तो फौरन अपने शौहर का फोन मिलाया। तंग आ गई हूँ मैं, अकेले संभाल संभाल के अपना घर और उस खानदान के लोगों की गंदी जबानें। मेरी बेटी ने ऐसा कुछ नहीं किया है। मुमताज रोते हुए अपने शौहर से कहा, वो बेगुनाह है, लेकिन आपकी भाभी ना जाने क्या क्या बातें फैला दी हैं। बस आप वापस आ जाए, मुझसे अब और बर्दाश्त नहीं होता। अरशद बहुत परेशान थे। तानिया इनकी इकलौती बेटी थी। बेटी और बीवी की खुशियों और ढेर सारा पैसा कमाने ख्वाब ने ही इन्हें सऊदी अरब जाने पे मजबूर किया था। उन्होंने जवाब दिया, ठीक है, मैं जल्दी वापस आने की कोशिश करूंगा, फिर चाहे छोटा काम हो या बड़ा, मैं पाकिस्तान में ही अपना कारोबार करूंगा। तब तक मेरी बेटी को संभालो। लोगों की कड़ी बातें इस तक नहीं पहुंचनी चाहिए, इसका दिल अभी बहुत मासूम है। लेकिन वो कब तक तान्या से ये बातें छुपाती? इस दिन वो माँ के सामने फूट फूट के रो पड़ी। अम्मी, क्या मेरे साथ कुछ गलत हो गया? क्या मैं नापाक हो गई हूँ? बड़ी अम्मी कह रही थी कि मैं अब शादी करने के लायक नहीं रही। वो दोनों हाथों में मुंह छुपाकर रो रही थी। मुमताज ने इसे गले से लगा लिया। मेरी बेटी, क्यों ऐसा सोच रही हो? लोगों की बातों की परवाह मत करो, बस तुम्हारे अब्बू आने वाले हैं, वो सबको खामोश करवा देंगे। मुमताज ने बहुत मुश्किल से इसे भिलाया, लेकिन इन बातों का तान्या के दिमाग पर बहुत गहरा असर हुआ था। दानियल की माँ खतीजा आज मुमताज के सामने बैठी थी। आपकी बेटी बहुत खूबसूरत है, आप जानती हैं कि दानियल मेरा इकलौता बेटा है और उसी की ख्वाहिश पूरी करने के लिए मैं आज आपके पास आई हूँ। अपने हीरे जैसे बेटी का हाथ मेरे बेटे के हाथ में दे दे, ताकि वो मेरे घर की खुशियों से
بھر دیں۔ ممتاز یہ سب سن کے بہت حیران تھی۔ جہاں ایک طرف تانیہ کو لے کے معاشرے میں اڑنے والی باتوں کی وجہ سے ان کی راتوں کی نیند اڑی ہوئی تھی، دوسری طرف اتنا اچھا رشتہ سامنے پا کر وہ اسے کسی بھی قیمت پہ کھونا نہیں چاہتی تھی۔ دانیل نوید کا دوست تھا۔ ممتاز نے شادی کی تقریب میں اسے با اثر اور وجیح نوجوان کو دیکھا تھا۔ اسے دیکھتے ہی دل میں ایک خواہش تو جاگی تھی، لیکن وہ خواہش اللہ اتنی جلدی اور اس طرح پوری کرے گا یہ انہوں نے کبھی نہیں سوچا تھا۔ وہ مسکراتے ہوئے خدیجہ سے کہنے لگی، باجی کیوں نہیں، بس آپ مجھے تھوڑا سا سوچنے کا وقت دیں تاکہ میں تانیہ کے والد سے اس بارے میں مشورہ کر لوں۔ جی جی بالکل، آپ میرے بیٹے دانیال کے بارے میں اچھی طرح سے پتہ کروا لیں۔ اللہ نے چاہا تو آپ کو کوئی شکایت کا موقع نہیں ملے گا، لیکن بس میری ایک ہی خواہش ہے کہ شادی میں زیادہ دیر مت کیجیے گا۔ میں اپنے دانیال کی شادی جلدی کروانا چاہتی ہوں۔ ممتاز مسکرا دی۔ تھوڑی دیر بعد ان کے کہنے پر تانیہ ہال میں آ کر بیٹھ گئی۔ بالکل سادہ اور عام سا جوڑا پہنے، اس کے چہرے پہ ذرا بھی مسکراہٹ نہیں تھی بلکہ ایک ڈر تھا۔ بہت پیاری ہے، کیا کرتی ہو بیٹا آپ؟ خدیجہ نے بڑے پیار سے اس سے پوچھا۔ جی میں یونیورسٹی میں پڑھ رہی ہوں، بہت ہی دھیمے اور شائستہ لہجے میں جواب دیتی ہوئی تانیہ خدیجہ کو بالکل اپنوں جیسی لگ رہی تھی۔ ان کا من نہیں کر رہا تھا کہ آنے والے اتوار کو ہی رشتہ پکا کر دیں۔ جاتے جاتے انہوں نے ممتاز سے بڑے پیار سے کہا، مجھے مایوس مت کیجیے گا بہن، پہلی بار میرے بیٹے کو کوئی لڑکی پسند آئی ہے اور میں اس کی یہ خواہش ہر حال میں پوری کرنا چاہتی ہوں۔ ممتاز نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، اللہ نے چاہا تو آپ کو ہماری طرف سے اچھا اور مثبت ہی جواب ملے گا۔ ان کی باتیں دوسرے دروازے پہ کھڑی شگفتہ بھی سن رہی تھی۔ دل میں حسد اور جلن کی آگ لگی تھی۔ تبھی وہ نوید پر جا کر چلانے لگی، میں نے آپ کو کیا کہا تھا کہ نمرہ کے لیے دانیال سے بات کرو، لیکن تمہیں اس تانیہ کا رشتہ کروانے میں دلچسپی تھی۔ شرم کر لو تم، نمرہ بہن ہے تمہاری۔ شگفتہ نے غصے سے اسے دیکھا، جبکہ نمرہ بھی آگ برساتی نظروں سے بھائی کو دیکھ رہی تھی۔ کیا ہو گیا امی آپ کو؟ یہ سب قسمت کا کھیل ہے۔ اگر دانیال کو تانیہ پسند آئی ہے، نمرہ نہیں، تو یہ اس کی دل کی پسند ہے۔ ویسے بھی آپ نے اپنے ہی بڑے بیٹے کی خواہش کو پہلے طرح کچل دیا۔ آپ نے یہ بھی نہیں سوچا کہ بچپن میں ابو جان نے اپنی دوست کی بیٹی سے میرا رشتہ کیا تھا، لیکن آپ کی نفرت کی وجہ سے وہ رشتہ باغ میں جل کر راکھ ہو چکا ہے۔ نوید کی آنکھوں میں درد صاف جھلک رہا تھا۔ شگفتہ نے زہریلی نظروں سے اسے دیکھا اور نفرت بھرے لہجے میں کہنے لگی، اس بچڑن لڑکی کو میں اپنی بہو بنا لوں؟ کتنی بار کہوں کہ وہ شادی کے لائق نہیں ہے؟ ارے جو لڑکی شادی سے پہلے اپنی عزت کھو دے یا کسی غیر لڑکے سے چکر چلا کر کوئی کھیل کھیلے پھر شادی کرے تو وہ لڑکی کس کام کی؟ اچھا ہوا تمہاری جان چھوٹی، میری جان چھوٹ گئی ہے تو اب آپ تانیہ کی جان چھوڑ دیں۔ اگر اس کا رشتہ دانیال سے ہو رہا ہے تو ہونے دیں، آپ بیچ میں کوئی بات نہ چھیڑے۔ نوید نے انہیں خاموش کروا دیا، جبکہ وہ من ہی من میں بہت زیادہ چڑ اور چھٹپٹا رہی تھی۔ اتنا اچھا رشتہ ان کے ہاتھ سے نکل گیا۔ انہوں نے اپنی بیٹی نمرہ کے لیے دانیال کو لے کر کئی خواب دیکھے تھے۔ اب وہ یہ سوچ رہی تھی آگے ایسی کون سی چال چلے جس سے باقی پرانے رشتوں کی طرح اس رشتے کے لیے بھی تانیہ کو منع کر دیا جائے۔ دوسری طرف خدیجہ کے جاتے ہی تانیہ غصے میں اپنی ماں کے پاس آئی اور بولی، یہ کیا کیا امی آپ نے ان کے منہ پر ہی منع کیوں نہیں کر دیا؟ آپ اچھی طرح جانتی ہے کہ میں شادی نہیں کروں گی۔ ممتاز نے اسے گھور کے دیکھا، کیوں شادی نہیں کروں گی؟ ایسا سوچنا بھی مت، ایک دن ایسا آئے گا جب تمہارے ہاتھوں میں مہندی لگے گی، میری بیٹی بھی لال رنگ کا جوڑا پہنے گی جیسا کہ دنیا کا رواج ہے۔ انہوں نے بڑے پیار سے اسے گلے لگایا، لیکن تانیہ ایک دم جھٹکے سے پیچھے ہٹ گئی۔ بالکل نہیں، آپ کی بیٹی باقی دنیا والوں سے الگ ہے، بھول گئی آپ؟ بڑی امی کی بات، انہوں نے آپ سے کہا تھا کہ تمہاری بیٹی کی شادی تو ہوگی، لیکن اگلے ہی دن وہ طلاق لے کر واپس تمہارے گھر آ جائے گی، کیوں بھول جاتی ہیں آپ اس بات کو؟ ممتاز نے پھٹی پھٹی نظروں سے تانیہ کی طرف دیکھا۔ وہ سمجھتی تھی کہ یہ بات تانیہ نہیں جانتی، لیکن وہ آج سے نہیں بلکہ پچھلے 5 سالوں سے اس بات کو جانتی تھی۔ اندر ہی اندر یہ زہر پلتے کافی وقت بک گیا تھا۔ بڑی امی کی زہریلی باتوں کا اثر وہ آج بھی یاد رکھے ہوئی تھی۔ ممتاز نے بڑے پیار سے اسے سمجھایا، لوگ جو کہتے ہیں انہیں کہنے دو، ایسا کچھ نہیں ہوگا میری بیٹی، اور یہ رشتہ بہت اچھا ہے۔ کل میں اور تمہارے ابو جا رہے ہیں دانیل کو دیکھنے، میری خواہش ہے کہ ہم انکار کے بجائے ہاں کر کے آئیں اور جلد از جلد تمہاری شادی کر دیں۔ یہ آپ کی خواہش ہے امی، میری نہیں۔ میں شادی نہیں کروں گی، یہ آپ یاد رکھیں۔ وہ روتی ہوئی کمرے میں بھاگ گئی تھی۔ ممتاز نے دونوں ہاتھوں سے اپنا سر تھام لیا تھا۔ یہ کیسی آزمائش ہم دونوں ماں بیٹی پر آئی تھی؟ بات ایسی تھی کہ وہ ارشد سے بھی اس بارے میں بات نہیں کر سکتی تھی، لیکن ان کی جیٹھانی نے ایسی گھٹیا باتیں کر کے ان کی بیٹی کا دماغ اس قدر خراب کر دیا تھا کہ وہ شادی کے نام سے ہی چڑھنے لگی تھی۔ اسے یہی لگتا تھا کہ جیسے ہی اس کی شادی ہوگی اگلے ہی دن اس کا شوہر اسے طلاق دے دے گا، پھر کیا فائدہ شادی کرنے کا؟ یہ بات اس کے دماغ میں بیٹھ چکی تھی۔ ارشد و ممتاز اگلے دن دانیال اور اس کی فیملی سے ملے۔ انہیں دانیال تو اتنا پسند آیا کہ وہ بات پکی کر کے ہی واپس آئے تھے۔
लेकिन तान्या रूठी हुई अपने कमरे में लेटी थी, जैसे सारी दुनिया से नाराज हो। माँ ने इसकी सुरख आंखें देखी तो वो भी परेशान हो गई। मेरी जान, क्यों ये सब बातें सोच सोच कर अपने आप को तकलीफ पहुंचा रही हो? ऐसा कुछ नहीं होगा जो तुम सोच रही हो, ऐसा ही होगा अम्मी। क्यों ये बात भूल जाती हैं आप? 5 साल पहले जो मेरे साथ हो हुआ था, इसका क्या सबूत देंगी लोगों को? और सबसे बड़ी बात, ना सिर्फ बड़ी अम्मी बल्कि खानदान के कई लोगों को इस बात की मालूमात है। तान्या की बात पर वो खामोश हो गई, कुछ न कह सकी। तान्या नाराजगी से करवट बदलकर बाजू में मुंह छुपाई लेटी रही। मुमताज ने गहरे सांस लिए कमरे से बाहर आ गई और हॉल में बैठी थी कि शगुफ्ता चली आई। वो देवरानी को देखने लगी, जिसके चेहरे का रंग उड़ा हुआ था। ओहो, तो रिश्ता पक्का कर कर आ गई है अपनी बेटी का। लेकिन मुमताज, वो बात जरूर बता देना, पहले ये सारी बातें साफ होनी चाहिए। देखो, नवीद की दोस्ती है ना दानियल से, कल को ये बात खुली ना तो सिर्फ तुम्हारी बेटी का घर बर्बाद होगा, बल्कि मेरी नवीद की दोस्ती भी खत्म हो जाएगी दानियल से। मुमताज ने तकलीफ भरी नजरों से जरहानी की तरफ देखा। बस कीजिए भाभी, खुदा के लिए मेरी बेटी की जिंदगी बर्बाद करने का हर तरीका आजमा चुकी हैं आप। क्या मिल रहा है आपको? आपकी भी तो 2 बेटियां हैं। अगर आपकी बेटी के साथ कुछ ऐसा हो तो? अरे, मैंने क्या किया है? मैंने तो वही किया जो अपनी आंखों से देखा। अच्छा, फिर तुम ही बता दो कि 5 साल पहले आखिर तुम तोनिया को डॉक्टर के पास क्यों लेके गई थी? और उसकी जो हालत थी, आखिर ऐसा क्या हुआ था इसके साथ? उन्होंने हर एक के लफ्ज पर बहुत जोर देकर कहा। ऐसा कुछ नहीं हुआ था मेरी बेटी के साथ जैसा आप सोचती हैं, लेकिन आपने जो देखा बस इसी को सच मान लिया। मैं इस बात पर आपके सामने हाथ जोड़ती हूँ, आपको अपनी बेटियों का वास्ता मेरी बेटी के रिश्ते में रुकावट ना डालें। मुमताज ने गुस्से में इनके सामने हाथ जोड़ दिए तो शगुफ्ता भी छटपटाती हुई वापस चली गई। अरे, हमें क्या? करो अपनी बेटी की शादी, लेकिन हम भी देखेंगे। अगले ही दिन तलाक लेकर वापस ना गई तो मेरा नाम भी शगुफ्ता नहीं। मुमताज इनकी बात पर फूट फूट कर रोने लगी। वो ये नहीं देख सकी कि इनसे कुछ कदम की दूरी पर दरवाजे के पीछे खड़ी तानिया ये सारी बातें सुन रही है। इसकी अपनी आंखों से लगातार आंसू गिर रहे थे। दोनों तरफ से शादी की तैयारियां हो रही थी। 3 महीने का वक्त था, लेकिन तानिया बहुत बेचैन थी। इसने अपने आप को कमरे में कैद कर लिया था। कुछ भी हो जाए, मुझे ये शादी रुकवाना है। मैं बिल्कुल ये शादी नहीं करूंगी। कमरे में चक्कर काटते हुए वो अपने आप से बातें कर रही थी। इसने दानियाल को अभी तक देखा भी नहीं था जिससे इसकी शादी होने वाली थी। बस अपनी माँ के मुझसे सुना था कि वो एक बासर नौजवान है जो बैरून मुल्क से पढ़कर आया है। मुमताज बार बार कहती, मेरी बेटी का नसीब बहुत अच्छा है, इसने लोगों की बातों पर सब्र किया है, बहुत बर्दाश्त किया है मेरी बेटी ने। लेकिन तानिया का दिल बिल्कुल खाली था। तब भी इसके दिमाग में अचानक एक ख्याल आया, कोई और नहीं बल्कि दानियाल। हाँ, इसी से बात करनी चाहिए मुझे। मैं कह दूंगी इससे कि मैं इसकी से शादी करने के लायक नहीं। अगर वो मुझसे शादी करेगा तो अपनी जिंदगी बर्बाद करेगा। मेरे अंदर ऐसी बीमारी है जो उसमें भी मुंतकिल हो जाएगी। अपने दिमाग में तरह तरह के मंसूबे बनाते हुए न जाने क्या क्या सोचे जा रही थी। लेकिन इसका नंबर भी तो नहीं है मेरे पास। अब इसका चेहरा मायूस हो गया। तभी ये ख्याल बिजली की तरह दिमाग में आया, नवीद भाई। हाँ, नवीद भाई, इनसे ही इसका नंबर मिल सकता है। आखिर वो इनके अच्छे दोस्त हैं। अब वो उंगलियां चटका रही थी। नवीद शाम के 7 बजे अपने दफ्तर से आता था। तानिया की नजर दरवाजे पे जमी थी। जैसे इसकी गाड़ी की आवाज आई, वो फौरन गेट पे पहुंची। नवीद भाई, मुझे आपसे एक काम है। तानिया की आवाज पर वो हैरानी से पलटा। वो मुस्कुराते हुए कहने लगा, हाँ तानिया, क्या हुआ? सब ठीक तो है? तभी वो उंगलियां चटकाते हुए झिझकते हुए कहने लगी, वो दरअसल आपसे काम था मुझे। आपके दोस्त, मेरा मतलब है उनका नंबर चाहिए। इसका चेहरा लाल हो रहा था। न जाने नवीद भाई क्या समझे कि वो क्यों दानियल का नंबर मांग रही है। ऐसी भी क्या बेताबी है? शादी में 3 महीने ही तो रह गए हैं। ये सुनकर नवीद मुस्कुराया। अच्छा, अरे तो इतना शर्मा क्यों रही हो? क्या हो गया? तुम्हारा होने वाला शौहर है, अगर नंबर चाहे तो शर्माने वाली कोई बात नहीं। इसकी मुस्कुराहट देखकर तानिया की जान में जान आई। नवीद ने मोबाइल से दानियल का नंबर निकालकर तानिया के मोबाइल में महफूज कर दिया। अच्छा है, अपने होने वाले शौहर से थोड़ी अंडरस्टैंडिंग करनी चाहिए इंसान को। नवीद अपने घर वालों से बिल्कुल मुख्तलिफ था। तानिया मुस्कुरा दी। शुक्रिया नवीद भाई, आप बहुत अच्छे हैं। ये कहकर वो मुस्कुराती हुई पलट गई, जबकि नवीद खाली खाली नजरों से इसे देखता रह गया। वो नंबर तो ले आई थी, लेकिन अब इसके हाथ पांव कांप रहे थे। पहली घंटी बजी, फिर दूसरी, तीसरी घंटी पर कॉल उठा ली गई। हेलो, दानियल की आवाज आई, जबकि तानिया के लिए बोलना भी मुश्किल हो रहा था। बहुत धीमी आवाज में तानिया ने सलाम अस्सलाम वालेकुम कहा तो वह हैरान रह गया। जी कौन? मैंने आपको पहचाना नहीं। जी, मैं तानिया। इसका इतना ही कहना था कि दानियल हैरान रह गया। अच्छा अच्छा, दरअसल आपका नंबर मेरे पास नहीं था, इसलिए मैंने आपको नहीं पहचाना। इसके लिए मैं माजरत चाहता हूँ। इसकी आवाज इतनी मीठी की थी कि तानिया का वजूद जैसे सुन हो गया। जी, वो दरअसल, आप बुरा मत मानिएगा, लेकिन मुझे आपसे कुछ कहना है। वो बात ऐसी है कि फोन पर नहीं की जा सकती। क्या आप एक बार मुझसे मिल सकते हैं? मेरा मिलना बहुत ज़रूरी है, वरना बहुत बड़ी परेशानी खड़ी हो जाएगी।
تانیہ نے ہمت جٹا کر بات کی اور دانیال اس کی وہ بات پر خوشی سے جھوم اٹھا۔ اس نے تو اس پیاری لڑکی کو اپنی زندگی میں لانے کی خواہش دل میں پال رکھی تھی اور اللہ نے اسے اس زندگی میں بھیجنے کا انتظام بھی کر دیا۔ وہ بہت خوش تھا، لیکن آج وہ اس سے ملنے کے لیے کہہ رہی تھی تو وہ فوراً کہنے لگا، جی کیوں نہیں، بتائیے کب ملنا ہے آپ کو؟ کل اتوار ہے تو کل شام کو میں آپ سے ملنے آ سکتی ہوں، ٹھیک ہے؟ میں آپ کو لینے آ جاؤں گا۔ نہیں، آپ مجھے لینے مت آئیے گا، بلکہ میں خود آؤں گی آپ کے پاس، بس آپ مجھے بتا دیجیے کہاں مل سکتے ہیں۔ وہ سوچ میں پڑ گیا، پھر کچھ دیر بعد کہنے لگا، آپ کے گھر کے پاس جو ریسٹورینٹ ہے وہیں پر میں انتظار کروں گا، 6 بجے آپ بھی آ جائیے گا۔ اس کی آواز میں خوشی تھی، لیکن وہ نہیں جانتا تھا کہ تانیہ کس لیے اس سے ملنے والی تھی۔ تانیہ نے فون کاٹ دیا، اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ گھر میں ماں شادی کی تیاریاں زور و شور سے کر رہی تھی۔ ابو جان بھی بہت خوش تھے، ان کی خوشیوں پر پانی پھرنے والا تھا، کیونکہ جب تانیہ خود اپنے منہ سے دانیال کے سامنے شادی سے انکار کرے گی تو وہ یہ سمجھ جائے گا کہ یہ لڑکی مجھ سے شادی نہیں کرنا چاہتی، پھر وہ بھی انکار کر دے گا۔ کہیں میری باتوں سے امی اور ابو جان کو تکلیف نہ ہو، اسے اس بات کی بھی فکر تھی، لیکن اس دکھ سے بڑا کوئی دکھ کیا ہوگا، طلاق سے بڑا؟ جب دانیال کی شادی کی پہلی صبح اسے طلاق دے دے گا، جب اس کا راز سامنے آ جائے گا تو یہ سوچ کر وہ اپنے ہونٹ بھیجنے لگی۔ سفید کرتا، کالی شلوار پہنے اور آنکھوں پر سن گلاسز لگائے دانیال اس ریسٹورینٹ میں بیٹھا تھا۔ ماحول بہت ہی خوبصورت اور خوابوں جیسا تھا۔ تھوڑی دیر بعد تانیہ بھی چلی آئی، اسے دیکھ کر وہ اٹھ کھڑا ہوا، ایسا لگ رہا تھا جیسے سامنے کوئی حور چلی آ رہی ہو۔ سادگی میں لپیٹا چہرہ، وہ بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ دانیال نے بےتاب نظروں سے اس کا استقبال کیا۔ اس کے آتے ہی دانیال نے فوراً کرسی کھینچی، شکریہ کہہ کر تانیہ اس کے سامنے بیٹھ گئی۔ ابھی تک اس نے نظر اٹھا کے دانیال کے چہرے کی طرف بھی نہیں دیکھا تھا۔ دانیال مسکرا کے کہنے لگا، میرا خیال ہے پہلے آرڈر کر دیتے ہیں، کیا کھائیں گی آپ؟ اس نے مینو کارڈ اس کے سامنے رکھا تو تانیہ نے نفی میں سر ہلا دیا۔ میں یہاں کچھ کھانے یا پھر آپ سے ملنے نہیں آئی، بلکہ آپ سے ایک بات کہنے آئی ہوں، اور وہ بات بہت اہم ہے۔ اچھا، ایسی کیا بات ہے؟ کہیں آپ یہ تو نہیں کہنی آئی کہ میں کسی اور سے محبت کرتی ہوں، میں شادی نہیں کر سکتی، میں آپ کو پسند نہیں کرتی؟ اس نے مسکراتے ہوئے اندازہ لگایا تو تانیہ نے چوکس کے چہرے کی طرف دیکھا، لیکن دانیال کے چہرے پہ شرارت تھی۔ تانیہ نے پھر نظریں جھکا لی، جی ایسی کوئی بات نہیں، میری زندگی میں ایسا کوئی نہیں ہے، لیکن سچائی یہی ہے کہ میں آپ سے شادی نہیں کر سکتی، مجھے ایک بیماری ہے۔ اس کی بات سن کر وہ سن رہ گیا، پھر دھیمے مسکراہٹ کے ساتھ کہنے لگا، اچھا کون سی بیماری ہے؟ مجھے بھی بتائیں اس بیماری کے بارے میں۔ تانیہ نے نظر اٹھا کر اس کے مسکراتے چہرے کو دیکھا، میں مذاق نہیں کر رہی ہوں، سچ کہہ رہی ہوں، مجھے ایک بیماری ہے، میں شادی نہیں کر سکتی، اور اگر آپ نے بھی مجھ سے شادی کی تو وہ بیماری آپ کے اندر بھی پھیل سکتی ہے۔ یوں سمجھ لے کہ میں ایک ایسی لڑکی ہوں جسے شادی کی کوئی خواہش نہیں۔ دانیال سوچ میں پڑ گیا، سامنے بیٹھی اس لڑکی کے دماغ پر آخر کیا چھایا ہوا ہے؟ کوئی نہ کوئی ایسی ضرور بات تھی جو اس نے اپنے اندر چھپا رکھی تھی۔ پھر بھی اس نے بہت ہی تحمل اور شانت آواز میں کہنا شروع کیا، دیکھیں جب تک آپ خود نہیں بتائیں گی کہ آپ کو کیا پریشانی ہے یا کون سی بیماری، تب تک میں اس بات کو کیسے سمجھوں گا؟ اس کی بات پہ تانیال کو غصہ آ گیا، تبھی وہ تیز لہجے میں کہنے لگی، میں کیسے بتا دوں آپ کو ہر بات کھول کر؟ میں نے کہا نا وہ بیماری ایسی ہے کہ جب میں اپنے گھر والوں کو اس بارے میں نہیں بتا سکتی تو آپ کو کیسے بتا سکتی ہوں؟ اس کا چہرہ لال ہو رہا تھا، جبکہ دانیال خاموش تھا۔ ٹھیک ہے دانیہ، آپ پریشان ہو تو میں کچھ سوچتا ہوں۔ اس کے کہنے پر وہ خوش ہو گئی، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ شادی سے انکار کر دیں گے؟ بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ نے اس مسئلے کو سمجھا۔ اگر آپ کی جگہ کوئی اور ہوتا تو شاید نہ جانے اس بات کو کس رنگ میں لے کر جاتا۔ آپ ایک اچھے انسان ہیں۔ دانیال من ہی من میں اس کی معصومیت پر مسکرا رہا تھا، لیکن اس کے چہرے پر سنجیدگی تھی۔ جی جی، میں آپ کو اچھے سے سمجھ گیا ہوں، آپ پریشان نہ ہو، گھر جائیں، پریشانی کی وجہ سے آپ کی حالت خراب ہے تو آج کے بعد پریشان ہونا چھوڑ دیں۔ یہ سن کر وہ مسکرائی تھی اور دانیال کا دل اس کی مسکراہٹ میں ڈوب سا گیا تھا۔ سچ میں ہی اگر یہ لڑکی اس کی ہمسفر بن جائے تو زندگی بہت خوبصورت ہو جائے گی۔ میں آپ کو گھر چھوڑ دیتا ہوں۔ دانیال نے اسے آفر دی، لیکن اس نے نفی میں سر ہلا دیا۔ نہیں نہیں، میں چلی جاؤں گی، ایسا لگ رہا ہے جیسا دل سے کوئی بوجھ اتر گیا ہے۔ وہ خوش نظر آ رہی تھی، لیکن وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ دانیال نے صرف اس سے مذاق کیا تھا، وہ کبھی اس سے شادی سے انکار کرنے والا نہیں تھا۔ گھر میں شادی کی تیاریاں ویسی کی ویسی ہی چل رہی تھی، جبکہ تانیہ صرف اس بات کا انتظار کر رہی تھی کہ کب لڑکے والوں کی طرف سے انکار ہو۔ اسے لگا کہ دانیال نے اب تک اپنے والدین کو یہ بات بتا دی ہوگی اور انکار کرنے کی کوئی نہ کوئی بہانہ بنا دیا ہوگا، لیکن ماں روز ہر نئی نئی چیزیں خرید کر لا رہی تھی، بلکہ اسے بھی اکساتی، تم تو کسی چیز میں دلچسپی ہی نہیں لے رہی ہو تانیہ، مجھے ہی سب کچھ کرنا پڑ رہا ہے، کاش میری کوئی بڑی بیٹی ہوتی، تمہارے اندر تو کوئی
पुरानी रूह घुसी हुई है, लेकिन तानिया बेचैन होकर पूरे घर में फिरती रहती कि आखिर दानियल की तरफ से अभी तक इनकार क्यों नहीं हुआ। जैसे जैसे दिन गुजर रहे थे, इसका दिल डूबता जा रहा था और चेहरे पे फिक्र की लकीरें इसके और गहरी होती जा रही थी। दूसरी तरफ किसी को कोई परवाह नहीं थी। अब्बू जान ऊंचे से ऊंचा फर्नीचर और एक से एक बेहतरीन चीज इसके जहेज में तैयार करवा रहे थे। आखिर तानिया इनकी इकलौती बेटी थी, लेकिन इसे किसी चीज में भी दिलचस्पी नहीं थी। इसे दानियल पर सबसे ज्यादा गुस्सा आ रहा था। इस दिन इसके सामने कितना सीधा और अच्छा बन रहा था, अभी जाकर वो इनकार कर देगा और तानिया की इससे जान छूट जाएगी। लेकिन इसने पक्का इससे झूठ कहा था। तभी तो दानियल के चेहरे पे वो अजीब सी मुस्कुराहट थी। कभी घुटनों में मुंह छुपाकर वो रोना शुरू कर देती, तो कभी अपने आप को कई बातों से समझाती रहती। कुछ समझ नहीं आ रहा था वो क्या करे। देखते ही देखते 3 महीने ऐसे गुजरे के पता ही नहीं चला और शादी का भी दिन आ गया। मेहंदी लगाकर खूबसूरत जोड़े में सजी वो स्टेज पे बैठी थी। पूरे खानदान के लोग जमा थे। जिसको 5 साल पुरानी बात मालूम थी, वो शादी के अगले ही दिन ताने की तलाक का इंतजार कर रहे थे। इनमें सबसे ज्यादा शगुफ्ता नजर टिकाए बैठी थी। तभी वो अपनी बेटी निम्रा से कहने लगी, देखना कैसे उजड़ कर आएगी दूसरी ही सुबह। अरे ये दानल के घर वालों को धोखा दे रही है। इस मुमताज ने तो अपनी बेटी की सच्चाई किसी को बताई भी नहीं। अरे जिस लड़की की इज्जत ना रहे तो उसके पास क्या रह जाता है। दानल को क्या पहली ही रात पता नहीं चल जाएगा इसके बारे में। शगुफ्ता मुस्कुराते हुए कहने लगी, तो और क्या, भला मर्द ऐसी बातों को कहाँ बर्दाश्त करते हैं। लेकिन अम्मी आखिर हुआ क्या था इसके साथ, आज तक ये राज ही रहा। वैसे भी तानिया की माँ किसी को अपने घर की बातों की हवा तक नहीं लगने देती। दोनों माँ बेटी तानिया उसकी माँ की खूब बुराइयां कर रही थी। उधर मुमताज का बस नहीं चल रहा था कि दुनिया भर की खुशियां अपनी बेटी के साथ रुखसत कर दे। फिर शादी का दिन भी आ गया। सुर्ख रंग के शादी के जोड़े में वो किसी खूबसूरत शहजादी की तरह लग रही थी। इसके चेहरे पे दुख और खूबसूरती का एक अनोखा सा रूप आया था। जिसने भी इसे दुल्हन के रूप में देखा वो दंग रह गया है। लेकिन वो बहुत ज्यादा उदास लग रही थी। अपनी बेटी को इस हालत में देखकर मुमताज रोने लगी और ये मंजर देखकर अरशद की आंखों में भी आंसू आ गए। आज वो अपने जिगर के टुकड़े को किसी दूसरे के हवाले करने वाले थे, लेकिन तानिया की आंखों में आंसू को कुछ और ही कह रहे थे। वो अपनी माँ के कान में सरगोशी करते हुए कांपती आवाज में कहने लगी, अगर किसी जिल्लत का सामना करना पड़ा तो अम्मी, मैं घर वापस नहीं आऊंगी। मुमताज अपनी बेटी की बात सुनकर बुरी तरह कांप गई। इनकी बेटी की सोच इस हद तक मनफी अंदाज में चली गई थी, उन्होंने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था। उन्होंने फौरन अपनी बेटी को अपने गले से लगा लिया और रोते हुए कहा, मेरी बेटी, ऐसी मनहूस बातें मत करो। आज तुम्हारी शादी का दिन है। इनकी आंखों से लगातार आंसू गिर रहे थे। दोनों माँ बेटी सरगोशी में न जाना क्या क्या बातें कर रही थी, लेकिन शगुफ्ता का कान लगाकर इनकी बातें सुन रही थी, जबकि निम्रा आंखों से इशारा करते हुए तंजिया हंसी हंस रही थी। थोड़ी देर बाद बारात आने का शोर उठा। पूरी आन बान से किसी शहजादे की तरह चलते हुए दानियल को देखकर सब लोग कहने लगे, दोनों की जोड़ी चांद सूरज की तरह लग रही है। लेकिन तानिया ने इसकी तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखा। थोड़ी देर बाद निकाह हो गया। तानिया इसके बराबर में ही बैठी थी। दानियल ने आज इसका खूबसूरत रूप देखा तो देखता ही रह गया। वो मुस्कुरा रहा था। इसके सारे कजन और दोस्त शोर मचा रहे थे। तानिया सुन सी बैठी थी, जबकि वो सब हंसी मजाक कर रहे थे। मजाक कीजिए दानियल भाई, घर जाकर कसर पूरी कर लेना। अब हमारे होने का ख्याल रख लो। कब से देखे जा रहे हैं भाभी को। इसकी छोटी कजन इसे छेड़ रही थी। दानियल ने लापरवाही से कहा, इसे नहीं दिखूंगा तो किसे दिखूंगा। आज का दिन सिर्फ हमारी नई नवेली दुल्हन का है। तानिया का दिल इसकी भारी आवाज पर धड़क रहा था। ये कितना बड़ा धोखेबाज है। मुझसे झूठ कहा कि वो शादी से इनकार कर देगा, लेकिन आज देखो दूल्हा बनकर मेरे बराबर में बैठा है। शादी की तमाम बातें और लेन देन अच्छी तरह से तय हो गए और फिर इसकी उपस्थिति का वक्त आ गया। लेकिन वो एक अजीब दुल्हन थी जो सपाट चेहरा लिए बैठी थी। इसका चेहरा गुस्से से लाल हो रहा था। वो जानती थी कि आज रुखसत हो रही है तो कल वापस आ जाएगी, जब दानियल के सामने इसकी सच्चाई आएगी। वो रोई भी नहीं और वैसे ही गाड़ी में जाकर बैठ गए। दानियल को भी ये बात बड़ी अजीब लगी। वो मुस्कुरा भी नहीं रही थी। घर पहुंच के सब लोग न जाने कौन कौन सी रस्में करना चाह रहे थे, लेकिन हाँ, दानियल ने मना कर दिया। अभी मेरी बीवी की तबीयत ठीक नहीं लग रही। वैसे भी लड़कियां शादी के मौके पर बीमार हो जाती हैं। मुझे लगता है इसे आराम की जरूरत है। सारी रस्में सुख कर लेना। दानियल के कहने पर सब मुंह बनाने लगी। खदीजा ने बड़े प्यार से उसे उठाया और दानियल के कमरे में पहुंचा दिया। खूबसूरत और आलीशान कमरा था, जैसे किसी शहजादे का, और वो इसके बीच में ऐसे बैठी थी जैसे किसी रियासत की रानी। लेकिन इसका दिल किसी उजड़े चमन की तरह था, बिल्कुल जज्बात से खाली। वो घुटनों में मुंह छुपाकर सिसकने लगी। क्यों नहीं समझा अम्मी अब्बू और ने इस बात को, क्यों इन्होंने मेरे साथ जबरदस्ती की। मैं इस लम्हे से डरती थी और वो लम्हा आने वाला है। वो ये सोचकर सिसक सिसक सक कर रोने लगी। तभी दानियल कमरे में आया। ऐसे यूं रोते देखकर वो परेशान हो गया। क्या हुआ दानिया, तबीयत तो ठीक है आपकी?
آپ ایک دھوکے باز اور جھوٹے انسان ہیں۔ آپ نے مجھ سے کہا تھا کہ شادی سے انکار کر دیں گے، لیکن آپ نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ میں نے کہا تھا نا کہ مجھے بیماری ہے، میں شادی نہیں کر سکتی، نہ اپنا راز کسی کو بتا سکتی ہوں، پھر بھی آپ نے یہ سب کیا۔ بتائیں کیوں مجھے اتنی ذہنی تکلیف دی؟ وہ رک رک کر بول رہی تھی۔ دانیل نے فکر مندی سے اسے دیکھا۔ دیکھو، جب تک آپ مجھے نہیں بتائیں گی آپ کو کیا بیماری ہے، کیا مسئلہ، میں کیسے اس بات کو حل کر سکتا ہوں؟ میں محبت کرتا ہوں تانیہ آپ سے، اس لیے شادی کی ہے۔ دانیل کے منہ سے پیار کا اظہار سن کر وہ دنگ رہ گئی۔ اس میں کوئی شک نہیں تھا کہ دانیل ایک ایسا انسان تھا جس سے پیار کیا جانا چاہیے، لیکن تانیہ خود کو اس کے بالکل بھی قابل نہیں مانتی تھی۔ وہ گھبراہٹ اور الجھن میں اپنے ہونٹ بھیجنے لگی۔ مجھے اپنا سمجھ کر صرف ایک بار اپنے بارے میں وہ بات بتائیں، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں میں آپ کی بات کو سمجھوں گا بھی اور اسے دور کرنے کی کوشش بھی کروں گا۔ وہ اتنے پیار اور میٹھے الفاظ میں بولا کہ تانیہ نے فیصلہ کر لیا کہ اسے سچائی پہلے ہی بتا دینی چاہیے، آگے جو قسمت کا فیصلہ کرے۔ دانیال اس کے بولنے کا انتظار کر رہا تھا، جبکہ تانے کے لفظ سختی سے بند تھے۔ پھر اس نے اپنی بات کی شروعات کی۔ کھیلوں کے ہفتے میں وہ فٹ بال کہہ رہی تھی، لیکن اچانک ہی کسی لڑکی نے فٹ بال اس کے پیٹ کی طرف اچھالی۔ وہ فٹ بال اس کے نازک حصے پر لگی تھی۔ چوٹ اتنی تیز تھی کہ وہ درد کی وجہ سے زمین پہ گر پڑی، لیکن سب لڑکیوں کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی جب انہوں نے اس کی وردی کو لہو سے رنگتے دیکھا۔ فوراً اس کی ماں کو فون کر کے بلایا۔ جب ممتاز ثانیہ کو ڈاکٹر کے پاس لے کے گئی تو ڈاکٹر عفت نے ایک حیران کر دینے والا انکشاف کیا۔ دراصل ایک بات آپ کو بتانا چاہتی ہوں، بات بہت بڑی ہے، فٹ بال لگنے کی وجہ سے ان کی جھلی پھٹ گئی ہے، تبھی اندرونی حصے سے لہو کا بہ رہی ہے۔ ویسے یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں، ماں بھی بن سکتی ہیں اور اپنا ازدواجی رشتہ بھی بڑے آرام سے قائم کر سکتی ہیں، لیکن آپ کو پتہ ہے ہمارے معاشرے میں ثبوتوں کی ضرورت ہوتی ہے لڑکی کی سچائی جانچنے کے لیے۔ تو بس اس بات کا دھیان رکھیے گا، اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہ لڑکی ناپاک ہے، یہ بات آپ کو پہلے سے ہی لڑکے والوں کو سمجھانی پڑے گی۔ اور ممتاز پھوٹ پھوٹ کے رو پڑی تھی۔ کس کس کو یہ سچائی بتائیں گی؟ کوئی اتنے بڑے دل کا مالک نہیں ہوگا۔ ڈاکٹر عفت نے انہیں پوری بات بتا دی تھی، لیکن جب وہ تانیہ کو گھر لے کر آئیں تو انہیں یہ جان کر پریشانی ہوئی کہ ان کی جیٹھانی کو اس بات کا پتہ ہو گیا تھا کہ تانیہ کے ساتھ کوئی مسئلہ ہوا ہے۔ ممتاز ان کی عادت اچھی سے جانتی تھی، پورے خاندان میں بات پھیلانے کا ہنر ان کے پاس تھا، اور ایسا ہی ہوا تھا۔ وہ سمجھ رہی تھی کہ شاید تانیہ اپنی عزت کھو بیٹھی ہے، شاید اس کا کسی لڑکے کے ساتھ کوئی چکر تھا۔ انہوں نے نہ جانے ان کی بیٹی کے بارے میں کیا کیا باتیں پھیلا دی تھی۔ تانیہ اس بات سے ڈرنے لگی تھی، بڑی امی کی بات اس کے دماغ پر اثر کر گئی تھی۔ وہ سالوں تک اسے نہ بھول سکی، کیونکہ بڑی امی نے اس کے منہ پر کہہ دیا تھا کہ شادی کی پہلی ہی رات تانیہ کے شوہر کو اس کی سچائی کے بارے میں پتہ چل جائے گا اور وہ دوسری ہی صبح اسے طلاق لے کر میکے واپس بھیج دے گا۔ یہ بات اس نے اپنے دماغ میں بٹھا لی تھی، اس لیے وہ کبھی شادی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اس نے سن رکھا تھا کہ شادی کی پہلی رات ہاں شوہر کو اپنی بیوی کی پاک دامنی کے بارے میں ایک ثبوت چاہیے ہوتا ہے، اور اگر وہ ثبوت نہیں ملتا تو طلاق ہی اس لڑکی کی قسمت میں ہوتی ہے۔ یہ سوچ کر وہ ہمیشہ پریشان رہتی تھی کہ کسی نے ہم سفر کو اپنی سچائی کے بارے میں کیسے بتائے گی، کوئی اس کی بات پر یقین نہیں کرے گا۔ لیکن آج اس نے سب کچھ دانیال کو سچ سچ بتا دیا تھا اور بچوں کی طرح رو رہی تھی۔ تب وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ دانیال نے اسے اپنے گلے سے لگا لیا تھا۔ وہ اس کے سر پر ہاتھ رکھ کے اسے تسلی دے رہا تھا۔ پھر اس نے تانیہ کے آنسو پوچھتے ہوئے کہا۔ تانیہ نے ڈری سہمی ہوئی نظروں سے دانیال کے چہرے کی طرف دیکھا۔ وہ مسکرا رہا تھا۔ وہ تو کچھ اور ہی سوچ کر بیٹھی تھی، لیکن دانیال نے بڑے پیار سے اس سے بات کی۔ بس اتنی سی بات تھی؟ حیرانی ہے مجھے کہ اتنی سی بات کو لے کر تم اتنے سالوں تک ٹینشن اور پریشانی میں رہی۔ یہ بھی اللہ کا کرم ہے کہ تمہاری شادی مجھ جیسے پڑھے لکھا اور کھلے خیالات والے انسان سے ہوئی ہے۔ میں ایسی چھوٹی موٹی اور معمولی باتوں پہ رد عمل ظاہر نہیں کرتا۔ تانیہ، جو بھی ہے تمہارے ساتھ ہوا وہ کسی بھی لڑکی کے ساتھ ہو سکتا ہے۔ نہ جانے کتنی لڑکیوں کی زندگی لوگوں نے ایسی باتوں کو لے لے کر برباد کر دی ہوگی، لیکن یہ حادثہ تو کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے۔ یہ زندگی کا حصہ ہے، اور تم یہ بات نہیں جانتی کہ میں نے 3 سال تک میڈیکل کی پڑھائی کی ہے۔ میں ڈاکٹر بننا چاہتا تھا، لیکن میں نے اپنی انٹرنشپ پوری نہیں کی کیونکہ میرا انٹرسٹ بزنس کی طرف زیادہ تھا۔ یہی وجہ تھی کہ میں نے اپنی میڈیکل کی ڈگری کی تو پوری کی، لیکن اسے اپنا پیشہ نہیں بنایا۔ ایک ڈاکٹر ہونے کے ناطے میں تمہارے ان جذبات اور ان باتوں کو بہت گہرائی سے اور اچھے سے سمجھ سکتا ہوں۔ میری طرف سے تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ میں نے تمہیں نہ صرف اپنی زندگی کا ہمسفر مانا ہے، بلکہ ہر تکلیف اور ہر دکھ میں ساتھ نبھانے کا وعدہ بھی کیا ہے۔ اس نے تانیہ کے ماتھے کو چوما تو وہ شرم کے مارے گھبرا گئے اور اس نے اپنے آنسو پوچھ لیے۔ میں تو بہت خوش ہوں کہ اللہ نے میری ہر خواہش پوری کر دی۔ تمہیں شادی میں دیکھتے ہی میں تم سے محبت کرنے لگا تھا، اور میری محبت ادھوری نہیں رہی، بس اسی بات کی خوشی ہے۔ تانیہ کے چہرے پر پہلی بار مسکراہٹ آئی تھی، وہ پورے دل سے مسکرائی تھی۔ میرے آنسو آج میرے سامنے آنسو بہائے ہیں، آئندہ نہیں، دوبارہ کبھی بھی تمہاری آنکھوں سے میں آنسو نہیں دیکھنا چاہتا۔ دانیال نے اتنی محبت سے کہا کہ وہ کھلکھلا اٹھی۔
پھر وہ کپڑے بدلنے کے لیے ڈریسنگ روم میں چلی گئی۔ شہر کے سب سے بڑے ہال میں شاندار ولیمے کے تقریب کا اہتمام کیا گیا تھا۔ شگفتہ اور ان کی بیٹی نیورا جو اس انتظار میں تھی کہ کب تانیہ طلاق لے کر واپس اپنے گھر آتی ہے، اس بات پر اپنا سب منہ لے کر رہ گئی، جبکہ نوید نے آ کر ان سے کہا ولیمے میں نہیں چلنا، چچا نے بڑی گاڑی کروائی ہے، سب اسی میں ایک ساتھ جائیں گے۔ بے دلی سے وہ دونوں ماں بیٹی تیار ہونے لگی، لیکن جب انہوں نے گلابی رنگ کے لمبے میکسی میں شہزادی کی طرح سجی دھجی تانیہ کو دیکھا تو وہ سب حیرانی سے دنگ رہ گئی۔ تانیہ کے چہرے پہ ایک پیاری سی مسکان تھی، جبکہ دانیال سیاہ رنگ کے سوٹ میں بہت ہی بااثر اور شاندار لگ رہا تھا۔ ممتاز کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ارشد بھی اپنی بیٹی سے مل کر بہت زیادہ خوش تھے، کیونکہ اس کے چہرے پہ آج اصلی خوشی دکھائی دے رہی تھی۔ شاید ایک اچھے ہمسفر کی یہی پہچان ہوتی ہے کہ وہ من سے سارے ڈر اور شک مٹا دیتا، اور بالکل ایسا ہی تانیہ کے ساتھ ہوا تھا۔ اس نے اب یہ جان لیا تھا کہ دانیال کے ساتھ اس کے آنے والی زندگی کا سفر بہت ہی خوبصورت اور خوشحال ہوگا۔ پھر وہ سب تانیہ کو اپنے ساتھ چوتھی کی رسم کے لیے میکے لے آئے تھے، لیکن رات کو دانیال نے سب فون کیا، غلط بات ہے دوست، یہ تمہارا خوبصورت روپ تو میں نے جی بھر کے دیکھا بھی نہیں۔ وہ گھبرا گئی۔ میں کیا کرتی، امی جان اور ابو جان نے کہا تھا تمہیں ساتھ چلنا ہے، کیسے انکار کر کے ان کا دل توڑ دیتی، وہ معصومیت سے کہہ رہی تھی۔ دانیال مسکرا دیا، اچھا ٹھیک ہے، پھر بس ایک رات، اس سے زیادہ نہیں، میں کل تمہیں لینے آؤں گا، کل اس سے بھی زیادہ اچھے سے تیار ہو جانا۔ وہ اسے حکم دے رہا تھا تو تانیہ مسکرا دی۔ ممتاز اس کے پیچھے ہی کھڑی تھی، بیٹی کو یہ شوہر سے بات کرتے دیکھ وہ من ہی من میں بہت خوش ہوئی۔ اللہ کا کرم بنا رہے میری گڑیا کو کسی بھی کی بری نظر نہ لگے۔ امی وہ بہت اچھے ہیں، میرا نصیب اچھا ہے کہ میری شادی ان سے ہوئی ہے، آپ کا فیصلہ بالکل ٹھیک تھا۔ ممتاز نے اسے گلے سے لگایا۔ ہاں میری بیٹی، تمہارے ساتھ جو بھی ہوا اس میں بہت پریشان تھی، نہ جانے میری بیٹی کی آنے والی زندگی میں اس کے ساتھ کیا ہوگا، لیکن لوگ کیسا برتاؤ کریں گے، لیکن اللہ نے خود ہی بھلائی کا راستہ نکال دیا، اور دانیال جیسے پڑھے لکھے انسان کو تمہارے لیے چنا، جس کے لیے یہ بہت معمولی ہے، جبکہ دوسرے لوگ اس بات کا بتنگڑ بنا لیتے ہیں، اور کئی لڑکیوں کی زندگی اس بات کو لے کے برباد ہو جاتی ہے، ان پر طرح طرح کے الزامات لگائے جاتے ہیں۔ وہ بہت جذباتی ہو رہی تھی۔ تانیہ مسکرا دی، جی لیکن آپ کے داماد ایسے نہیں ہیں، وہ بہت اچھے ہیں، انہوں نے مجھ سے وعدہ لیا ہے کہ میں کبھی دوبارہ ان کے سامنے یہ بات نہیں کروں گی۔ اچھا ٹھیک ہے، لیکن وہ کب لینے آ رہا ہے تمہیں، امی کل ہی کے کا کہہ رہے ہیں، تانیہ شرماتے ہوئے بتا رہی تھی۔ پھر دوسرے دن دانیال اسے لینے آ گیا، اس کی بے تاب نظریں تانیہ پر تھی۔ پھر وہ سرگوشی کر کے کہنے لگا، 3 دن سے بچی ہوئی ہو لیکن آج نہیں۔ یہ سن کے تانیہ نے شرماتے ہوئے دونوں ہاتھوں سے اپنا چہرہ چھپا لیا۔ دور آسمان میں چمکتا چاند اس جوڑے کو دیکھ رہا تھا۔ دوستو، ایک سخی اور مضبوط رشتے کی بنیاد باہمی بھروسے سے، سمجھداری اور تعلیم کی پر ٹکی ہوتی ہے، نہ کہ فرسودہ روایات یا بیرونی ثبوتوں پر۔ محبت اور یقین میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ وہ ماضی کے کسی بھی ڈر یا زخم کو بھر سکتے ہیں۔